बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में हर तरफ एक ही मंज़र देखने को मिलता है। हर गली में, हर सड़क पर, हर शख्स के हाथ में मोबाइल फ़ोन है और सबकी ज़ुबान से एक ही सदा आ रही है, लाइक करो, फॉलो करो, कमेंट करो और शेयर भी करो। इस दौर में यकीनन कुछ लोग प्रोफेशनल और पढ़े लिखे भी हैं जिनका कंटेंट अच्छा है और देखने से ताल्लुक़ रखता है, लेकिन इनके मुकाबले में अक्सरियत उन लोगों की है जो सोशल मीडिया पर सिर्फ झूठे ख्वाब बेच रहे हैं। और इन्हीं झूठे ख्वाबों को ख़रीदते हुए और देखते हुए हमारी पूरी नस्ल एक अंधी दौड़ में शामिल हो चुकी है। जिसे देखें वो इंस्टाग्रामर, टिकटॉकर और व्लॉगर बनने के चक्कर में है। गली मोहल्ले का हर बच्चा खुद को इन्फ्लुएंसर कहलाने पर बज़िद है। हर दूसरा नौजवान खुद को कंटेंट क्रिएटर कहलाने पर तुला हुआ है। ऐसा लगता है जैसे डिग्रियों की वक़्त कम और वायरल वीडियोस की अहमियत बढ़ गई है। गिनती के चंद लोगों की नाम नेहाद और झूठी कामयाबी को देखते हुए पूरी की पूरी कौम एक ही काम पर लग गई है। कभी उस्ताद के अल्फाज को सनत समझा जाता था, लेकिन आज लाइक और कमेंट की तादाद सनद बन चुके हैं। अब शोहरत का पैमाना किसी शख्स का किरदार नहीं बल्कि ट्रेंडिंग लिस्ट में उसका नाम होना है। कभी सपने इल्म और हुनर की बुनियाद पर सजते थे, लेकिन आज ख्वाब एक वायरल पोस्ट के गिर्द घूमते हैं। अब पढ़ाई नहीं, डिग्री नहीं, बात सिर्फ फॉलोअर्स की और सब्सक्राइबर्स की है। जो कभी उस्ताद की बात सुनता था अब वो लाइक्स और कमेंट्स गिनने के चक्कर में है। जो कभी किताबों से इल्म सीखता था अब वो ट्रेंडिंग पेजेस से शोहरत हासिल करने के तरीके सीख रहा है। ख्वाब अब मेहनत से नहीं एक वायरल वीडियो के ज़रिए देखे जाते हैं। गौर कीजिए, समझिए और सोचिए, ये ख्वाब दिखाने वाले नाम नेहाद इन्फ्लुएंसर्स आए कहाँ से हैं? इनकी तालीम क्या है? इनकी सोच की गहराई कितनी है? दुनिया और इस वसी कायनात के बारे में इनका इल्म और इनका फ़लसफ़ा क्या है? ये वही लड़के और लड़कियां हैं जो कल तक आम लोगों की तरह गली मोहल्लों में फिरा करते थे और आज ये फॉलोअर्स के नशे में खुद को हीरो समझने लगे हैं। ये अपने जाली लाइफस्टाइल, अपनी झूठी शोहरत और अपनी मसनूई मुस्कुराहटों के ज़रिए हमारे बच्चों के जहनों को जहर पिला रहे हैं। ये वो हीरोज़ हैं, ना कोई ये इल्म रखते हैं, ना कोई हुनर और ना ही इनका कोई मकसद है। ये वो नाम नेहाद रोल मॉडल्स हैं जो पैसा, गाड़ियों, ब्रांड्स और अपने फेक लाइफस्टाइल का ड्रामा बेच के हमारे बच्चों को एक अंधी खाई की तरफ धकेल रहे हैं। ये वो लोग हैं जिन्होंने इल्म की रोशनी को बुझाकर सिर्फ स्क्रीन की रोशनी हमारे घरों में फैला दी है। अफसोस कि अब हमारे बच्चे डॉक्टर बनने का ख्वाब नहीं देखते, इंजीनियर, पायलट, प्रोफेसर या साइंसदान बनने की ख्वाहिश नहीं रखते। अब उनका सिर्फ एक ही ख्वाब है कि मैं भी टिकटॉकर बन जाऊंगा, मैं भी वायरल हो जाऊंगा। सोचिए, ज़रा सोचिए, अगर सभी लोग यूं ही शॉर्टकट की दौड़ में आगे निकल गए तो डॉक्टर कौन बनेगा? क्या ये टिकटॉकर्स मरीजों का इलाज करेंगे? इंजीनियर्स कहाँ से आएंगे? क्या यूट्यूब की वीडियो से पुल बनेंगे? क्या इंस्टा की रील्स के जरिए से डैम तैयार किए जाएंगे? हम में से उस्ताद कौन होगा? क्या ये खुद साख्ता वीलॉगर्स कौम के लिए निसाब लिखेंगे? क्या ये जाली एक्टर हमारे बच्चों को शऊर देंगे? साइंसदान कहाँ से पैदा होंगे? क्या ये इन्फ्लुएंसर्स लेबॉर्ट्रियों में इजादात करेंगे? क्या ये दवाएं बनाएंगे? क्या इनके लाइक से एटमी साइंस आगे बढ़ेगी? और बताएं कि टेक्नोलॉजी का इनकलाब कौन बर्पा करेगा? ये नौजवान तो सुबह शाम फॉलोअर्स गिनने के चक्कर में अपनी जिंदगियां झोंक रहे हैं। वो लड़के जो मोबाइल कैमरों के गुलाम बन चुके हैं और जिनकी जिंदगियों में मोबाइल के अलावा और कुछ भी नहीं है। और वो लड़कियां जिनकी सोच का मयार सिर्फ एडिटिंग एप्स और फिल्टर्स हैं। ये कैसे हीरोज हैं जो कौम को इल्म नहीं सिर्फ तमाशा दे रहे हैं? ये कैसे रोल मॉडल्स हैं जो किरदार नहीं सिर्फ अदाकारी बेच रहे हैं? ये कैसे लीडर्स हैं जो खिदमत नहीं सिर्फ खुद नुमाई सिखा रहे हैं? अगर ये वबा इतनी ही तेजी से इसी तरह यूं ही फैलती रही तो हमारा मुस्तकबिल एक कागजी किले की तरह जमी बोस हो जाएगा। हमारे तालीमी इदारे खाली हो जाएंगे और हमारे हॉस्पिटल्स सुनसान हो जाएंगे और लेबॉर्ट्रियां वीरान रह जाएंगी। हमें ये मानना पड़ेगा कि इन लोगों के फॉलोअर्स मिलियंस में हैं और ये हकीकत नाकाबिले तरदीद है कि ये हमारी नई नस्लों के हीरोज हैं। लेकिन सवाल ये है कि हीरो होता कौन है? हमारे हीरोज थे अल्लामा इकबाल जैसे लोग,
علامہ اقبال نے اپنی آنکھوں سے وہ خواب دیکھا جسے آج ہم پاکستان کہتے ہیں، جن کی فکر نے پوری قوم کو جگایا، راستہ دکھایا اور ایک سمت فراہم کی۔ ہمارے ہیرو تھے قائد اعظم محمد علی جناح، جنہوں نے ایک آزاد وطن کی بنیاد رکھی۔ ہمارا ہیرو تھا عبدالستار ایدی، جس نے پوری زندگی اپنی جیب خالی رکھی اور اپنی زندگی کو دوسروں کے لیے وقف کر دیا، جس نے لاکھوں یتیموں کو سہارا دیا اور جس نے یہ سکھایا کہ انسانیت سے بڑی اور کوئی طاقت نہیں۔ ہمارا ہیرو تھا جہانگیر خان، جو دنیا کا سب سے بڑا اسکواش کا لیجنڈ تھا، جس نے اپنے خون، پسینے اور قربانی سے ایسے ورلڈ ریکارڈ بنائے جو آج تک کوئی نہیں توڑ سکا۔ ہیرو تھا کرکٹ کی دنیا کا ایک سنہرا نام عمران خان، جس نے محنت کی اور پاکستان کو ورلڈ کپ جتوایا، اور وہ لمحہ جب پورا پاکستان، پوری قوم ایک پرچم کے نیچے متحد تھا، اکٹھا تھا۔ ہمارا ہیرو تھا فیض احمد فیض، جس کی شاعری آج بھی زنجیریں توڑنے کا حوصلہ دیتی ہے۔ ہیرو وہ ہیں جو ہمیں آزادی اور شعور کا سبق دیتے ہیں۔ ہیرو وہ ہیں جو سرحدوں پر جاگتے ہیں تاکہ ہم سکون کی نیند سو سکیں۔ ہیرو وہ ہیں جنہوں نے دشمن کے رافیل طیارے گرا کر دنیا پر اپنی طاقت اور ٹیکنالوجی کی دھاک بٹھا دی۔ ہیرو وہ ہیں جو اپنی قوم، اپنی دھرتی اور اپنی نسلوں کے لیے قربانیاں دیتے ہیں۔ ہیرو وہ ہیں جو تاریخ کے اوراق میں زندہ رہتے ہیں۔ اور اب آج کے یہ ہیروز کون ہیں اور انہوں نے کون سا کارنامہ سر انجام دیا ہے اور یہ کون سا کارنامہ سر انجام دے رہے ہیں، قوم کو کون سا خواب دے رہے ہیں اور پاکستان کے لیے ان کا کیا کنٹریبیوشن ہے؟ کیا ہیرو وہ ہے جو سموسہ منہ میں ٹھوس کر اپنی ویڈیو پوسٹ کرے اور وائرل ہو جائے، ناچ ناچ کر خود بھی ہلکان ہو اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کو بھی نچائے؟ کیا ہیرو وہ ہے جو کیمرے کے سامنے دو جاہلانہ ڈائیلاگ بولے اور وائرل ہو جائے؟ یا وہ جو انسٹاگرام پر لپ سنگ بنا کر عقل کا جنازہ نکال دے؟ کیا ہیرو وہ ہے جو اپنی خلوتوں کے مناظر کو بھی سر عام لے آئے؟ کیا ہیرو وہ ہے جو صرف اپنے فالوورز کو بڑھانے کے لیے ہر اخلاقی حد کو پار کر دے؟ کیا ہیرو وہ ہے جس کو دیکھ کر بچے اپنی زبان بگاڑیں، اپنا اخلاق گوائیں؟ کیا ہیرو وہ ہے جو صرف سکرین پر جیتا ہے لیکن حقیقت میں ایک کھوکھلا انسان ہے؟ کیا ہیرو وہ ہے جس کے پاس کوئی ہنر نہیں لیکن شہرت ہے، کوئی عزت نہیں لیکن چرچا ہے؟ کیا واقعی یہ لوگ ہمارے ہیروز ہیں، یا ہم نے ہیرو کے لفظ کی توہین کر دی ہے یا اس کے معنی کو مکمل طور پر تبدیل کر کے رکھ دیا ہے؟ ہر طرف ایک ہی شور ہے، یہ ویڈیو وائرل ہو گئی، وہ بندہ وائرل ہو گیا، زبان پر صرف ایک ہی لفظ ہے، وائرل۔ لیکن ذرا سوچئے، یہ وائرلٹی ہے کیا؟ اس کی حقیقت کیا ہے؟ یا یہ صرف ایک دھوکہ ہے؟ یا یہ شہرت ہے یا صرف ایک سراب؟ یہ کوئی چراغ ہے یا کسی روشنی کی ایک پل میں ختم ہو جانے والی جھلک؟ کتنے لوگ آئے، کتنے چہرے ابھرے، کتنے نام گونجے، لیکن آج یہ سب لوگ کہاں ہیں؟ آپ کو یاد ہوگا کچھ عرصہ پہلے ایک نام ارشد چائے والا، اس کی ایک تصویر نے پورے پاکستان کو ہلا دیا تھا۔ وہ اچانک سے آیا، بہت وائرل ہوا اور پھر اچانک سے غائب ہو گیا۔ اور ایسے ہی بہت سارے اور مختلف کردار آئے اور پھر اچانک سے ہی غائب ہو گئے۔ یہ ہے سوشل میڈیا کی اصل حقیقت، وائرلٹی کا اصل چہرہ۔ ایک لمحے کا چراغ اور اگلے لمحے کی تاریکی، ایک لمحے کی تالیاں اور اگلے ہی لمحے کی گہری تنہائی۔ اور اب دوسری طرف دیکھتے ہیں، فیض احمد فیض کی شاعری آج بھی رہنمائی ہے۔ 6 دہائیاں گزر جانے کے بعد آج بھی پرانے گانے دلوں میں گہرائیاں رکھتے ہیں۔ جہانگیر خان آج بھی کھیل کی کتابوں میں ایک ناقابل شکست کردار ہے۔ ڈاکٹر عبدالقدیر خان آج بھی ہماری سلامتی اور بقا کی ضمانت ہے۔ عبدالستار ایدی آج بھی کروڑوں لوگوں کی دعاؤں میں زندہ ہے۔ یہ ہے فرق، یہ ہے کمال، یہ ہے پائیدار جدوجہد۔ اور وقتی شہرت کا اصل فرق، وائرل ہونا اصل میں آسان ہے، مگر زندہ رہنا، تاریخ میں امر ہونا، یہ صرف سچائی، لگن، محنت اور قربانی سے ہی ممکن ہے۔ لیکن ٹک ٹاک کی لت، یوٹیوبر بننے کی دھن، ویلاگر بننے کے سپنے، انفلوئنسر بننے کی اندھی دوڑ، راتوں رات وائرل ہونے کے گھنونے ہتھ کنڈے، یہ سب آخر کیا ہے؟ یہ ہماری بربادی کی دستک ہے۔ یہ ہے وہ خنجر جو ہمارے مستقبل کے سینے میں پیوست کر دیا گیا ہے۔
یہ ہے ہماری روح کا دہکتا ہوا لوہا، یہ ہے ہماری غفلت کا تابوت جو ہم خود اپنے ہاتھوں اور کندھوں پر اٹھائے ہوئے ہیں، یہ ہے وہ زہر جو ہماری آئندہ آنے والی نسلوں کی رگوں میں انجیکشن کی طرح اتارا جا رہا ہے، اور یہ ہے وہ آگ جو ہمارے گھروں کو جلا رہی ہے، وہ اندھیرا جو ہماری روشنی کو نگل چکا ہے، یہ ہے ہماری بربادی کی وہ چنگھارتی ہوئی صدا جسے اگر ہم نے آج نہ سنا تو تاریخ ہمیں کبھی معاف نہیں کرے گی۔